हेलो डियर फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू तैयबा's वर्ड। मैं बहुत अरसे से सोच रही थी कि रिव्यूज़ करूं। आपने मेरे एक दो रिव्यूज़ देखे होंगे, जैसे मैंने मोटरवे इंसिडेंट पे किया और बुक रिव्यूज़ भी करती हूँ। मैं चाह रही थी कि बहुत अरसे से कि मैं ड्रामास पे भी रिव्यू करूँ। अर्लियर एक्चुअली मैं जब रेगुलर ब्लॉगिंग कर रही थी, आजकल तो टाइम ही नहीं मिल रहा, तो मूवी रिव्यूज़, और आप अगर मेरे ब्लॉग पे जाएं तो आप देखेंगे कि मैं क्या करती थी। और फिर पेंडेमिक आ गया और फिर बहुत ही लाइफ टोटली मूवी प्रीमियर्स पे भी हम लोग अब नहीं जा रहे हैं, क्योंकि कोई मूवी नहीं लगी, कोई ना मूवी नहीं रिलीज़ हुई है उसके बाद। जो ये वाली साइड थी मेरी, और जो मैं तैयबा's वर्ड में आपके साथ शेयर करना चाहती थी, वो काफ़ी अरसे से ज़रा दबी हुई थी कि मैं उसके ऊपर रिव्यू करूँ, बिकॉज यू नो कि जो कुछ हम मीडिया पे देखते हैं आजकल, वैसे भी मीडिया का दौर है, वो भी बहुत रिफ्लेक्ट करता है और वो हम कॉन्टीन्यूसली देख रहे होते हैं। मसलन बुक जो रीडिंग है, वो जो बहुत ही एविड रीडर होगा, उसकी कोई आदत बनी होगी तो वो बुक हर वीकली या डेली रीड करेगा। लेकिन जो ये चीज़ें हैं, ये तो हम चलते फिरते, खाना खाते, उठते बैठते जो है वो देखते रहते हैं। तो दिस इज़ पार्ट ऑफ आवर लाइफ, अब बन गई हैं डेफिनेटली। मैं चाहती थी कि मैं आपके साथ ये भी रिव्यूज़ शेयर करूँ, और होपफुली मैं आज एक प्ले पे जो है वो अपना रिव्यू शेयर कर रही हूँ। और मैं कॉन्टीन्यूसली इसको करूँगी, इसको एक रूटीन बनाऊँगी कि मैं इसमें करूँ, क्योंकि ये मेरी बहुत अरसे से ख्वाहिश थी कि मैं इन चीज़ों पे भी कमेंट करूँ, सोशल इश्यूज़ पे कमेंट करूँ, और जो हम लोगों के, आप कह लें कि इस तरह के इश्यूज़ हैं कि जिसमें लोगों को अवेयरनेस चाहिए, उस पे ज़रूर कमेंट करूँ। तो आज मैंने चूज़ किया है परीज़ाद को, क्योंकि वो मैं शुरू से देख रही हूँ, और वो ड्रामे की कुछ ड्रामे होते हैं कि वो फौरी तौर पे अपने आप को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेते हैं। उनकी स्टोरी, उनके वो जब टीज़र ही दिखाए जाते हैं तो आपको समझ आ जाती है कि ये मेरे टेस्ट का है, मैंने इसको देखना है, ठीक है। तो जो भी ड्रामे आजकल दिखाए जा रहे हैं ज़्यादातर, और लोग उस पर बड़ा क्रिटिसाइज़ भी करते हैं, बहू सास और ये वो, लेकिन मेरा इसमें ज़रा डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू है। मैं समझती हूँ कि डेफिनेटली हमारी सोसाइटी में वो इश्यूज़ हैं। मेजॉरिटी ऑफ वुमेन जो हैं ख़ास तौर पे, वो तो इन्हीं इश्यूज़ में फंसी पड़ी हैं, बहू सास नंद देवर जेठ, क्योंकि उनके लाइफ ही यही है 24/7। तो दैट्स वाई वो बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व होती हैं। तो फिर डेफिनेटली जब ये इश्यूज़ हैं सोसाइटी के, तो उनको डिस्कस तो करना है। अब वो इसको डिस्कस कैसे करते हैं, ये कलीदा बात है। अच्छा करते हैं, बुरा करते हैं, और बिल्कुल, या एक्टिंग अच्छी नहीं उसमें होती, या स्टोरी लाइन मज़े की नहीं होती, तो वो एक अलहदा इशू है। लेकिन ये कहना कि ये इश्यूज़ नहीं है हमारी सोसाइटी में, ये डेफिनेटली है। मेजॉरिटी ऑफ आर वुमेन, दे आर होम बाउंड, वो होम हाउस वाइफ्स हैं या घरों में रहती हैं। उन डेफिनेटली जब वो घरों में रहती हैं और वो उस तरह के जो है वो अपने आप को बिज़ी नहीं रखती, तो फिर कहीं तो उन्होंने अपने आप को बिज़ी करना है ना। तो वो यही वाली चीज़ें, अब ना पुरानी ज़माने की तरह हमारी मदर्स और ग्रैंड मदर्स की तरह जो है वो कोई कढ़ाई सिलाई मेजॉरिटी वुमेन करती हैं। आई एम नॉट सेइंग कि बिल्कुल नहीं करती, देयर आर सो मैनी, लेकिन मेजॉरिटी नहीं करती। इवन इन विलेजेस जो भी फीडबैक मिलता है, हम खुद भी मिलते हैं, या हमारे कलीग्स हैं जो कि देहात से हैं, और वो हमें बताते हैं कि अब वहाँ पे भी ऐसा नहीं है। मेजॉरिटी ऑफ पीपल वो सेल फोन्स के साथ ही हर वक्त बिजी हैं, या मीडिया टीवी के साथ, या इस तरह। तो वो कढ़ाई सिलाई, घर में अचार बनना करते थे, चटनियाँ बना करती थी, वो चीज़ें अब ख़वातीन नहीं कर रही हैं। तो फिर दे हैव अ लॉट ऑफ टाइम, नॉट ओनली इन सिटीज़ बट इन विलेजेस एज वेल। तो वो फिर कहीं ना कहीं तो वो स्पेंड करती हैं ना, वो आपस में बात करती हैं, ग्रुप्स बनाती हैं, या अपने आपस में उनके कोई इश्यूज़ क्रिएट होते हैं जिनके साथ वो रह रही हैं। तो मेरा ख्याल है कि जो है मीडिया इन चीज़ों को हाईलाइट कर रहा है प्लेस में। ये जैसे मैंने पहले कहा, ये डिबेटेबल है कि वो अच्छा हाईलाइट कर रहा है या बुरा कर रहा है, या वो प्रॉपर दिखा पा रहा है या नहीं दिखा पा रहा, ये एक अलग बात है। चलें जी, परीज़ाद की तरफ आते हैं। इसकी तो कोई स्टोरी ऐसी नहीं है बहू सास नंद वाली, और तो बड़ी हमारे माशरे की बहुत सी सच्चाइयाँ हैं जो इसमें दिखाई गई हैं। और मैं बिल्कुल बहुत बहुत अप्रिसिएशन है अहमद अली अकबर की एक्टिंग को, ज़बरदस्त उसने एक्टिंग की है। और नुमान एजाज तो हैं ही ज़बरदस्त, उनके बारे में क्या कहना।
اور جو اور ایک کیریکٹر مجھے بہت اچھا لگا ہے جس میں لیلا زبیری، میں نے ان کو کبھی اس والے جو ہے وہ لک میں نہیں دیکھا اور اس طرح کی ایکٹنگ کرتے ہوئے، ہمیشہ کیونکہ بڑی پریٹی ہیں تو ہمیشہ جو ہے وہ بیگم صاحبہ اور خوبصورت کپڑے پہننے ہوئے خوبصورت لگ رہی ہوتی، لیکن اس میں انہوں نے یہ پروف کیا ہے کہ وہ ایک ورسٹائل ایکٹریس ہیں، وہ اس کے علاوہ بھی ایکٹ کر سکتی ہیں. تو اور وہ بھابھیوں کا کردار جو ہے وہ زبردست، بالکل ایسے ہی گھروں میں ہوتا ہے، ہمارے معاشرے میں ہوتا ہے، جو ہے پھر بہن بھائیوں کا آپس میں کیا ریلیشن شپ ہے، اٹس ونڈرفل. اسپیشلی جو ایک شخص کا جرنی ہے، مجھے یہ لگتا ہے پریزاد، کہ جو جس کے ایشوز ہیں، جس کی سوسائٹی میں اس طرح کی ایکسیپٹیبلٹی نہیں ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہماری سوسائٹی میں ایسا ہے، اور ہر سوسائٹی میں بلکہ ایسا ہوتا ہے. میں اپنی سوسائٹی کو کوئی پرٹیکولرلی اس بارے میں کرٹیسائز نہیں کرنا چاہتی، ہر سوسائٹی میں ایسا ہوتا ہے. آپ جو ہم نے ایک اورا بنا رکھا ہے کہ جی یورپ میں یا امریکہ میں لوگ کرٹیسائز نہیں کرتے، وہ بالکل کرتے ہیں، وہ لوگوں کا مذاق بھی اڑاتے ہیں، بلی بھی کرتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں. صرف یہ ہے کہ کچھ چیزوں کے بارے میں ان کی تربیت ایسی اسکولز میں، ان کے گھروں میں کر دی جاتی ہے کہ سم ٹائم وہ اتنا آبویس نہیں ہوتا، لیکن آبویس ہوتا بھی ہے، یا آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ نہیں. تو سیم انسان تو ہر جگہ ایک طرح کے ہوتے ہیں، ہماری سوسائٹی میں ذرا چونکہ ان چیزوں کے بارے میں اتنی تربیت بھی نہیں کی جاتی تو ذرا زیادہ مسائل ہیں. اور جو بھی شخص کسی بھی طریقے سے پیچھے رہ گیا ہے، بے شک وہ پریزنٹیبل نہیں ہے، یا وہ تعلیم میں پیچھے رہ گیا ہے، یا اس کے پاس اتنا پیسہ نہیں ہے، تو ڈیفینیٹلی سوسائٹی، یہ دنیا ہے نا، وہ اس کے ساتھ جو کرتی ہے وہ ہم سب کو پتہ ہے. تو یہ بڑی زبردست جو ہے، لیکن اس میں سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ the person hasn't lost his morals, his values. وہ ایک اچھا سچا انسان ہے. وہ بے شک جو ہے وہ ایک بری جگہ پہ ہے، جہاں پہ کہ وہ ایک ڈان کے لیے کام کر رہا ہے، یا وہ ایک اچھی جگہ پہ ہے جہاں پہ کہ وہ پڑھ رہا ہے کسی یونیورسٹی میں. تو وہ اس کے اپنے مینرز اور مورلز اور ویلیوز کو اس نے ہمیشہ رکھا ہے. اور جو ہے وہ میں عروہ کی بھی ایکٹنگ مجھے اچھی لگی. وہ جو ہے وہ ویسے گلیمرس وہ لگی ہے اس کے اندر، یہ کہ جو اس کا ایک رول تھا، اس کی ڈریسنگ بہت اچھی لگ رہی ہے اس میں، اور وہ جو ہے وہ کیریکٹرائزیشن بہت اچھی کی گئی ہے. کسی جگہ پہ لگا کہ سٹوری کو تھوڑا سا کھینچا جا رہا ہے، لیکن پھر جو ڈائریکٹر ہے وہ اس کو کور کرنے میں کامیاب ہوا ہے. آگے آنے والی جو ہے قسطیں ہیں اس کے اندر. اور لیٹس سی اب پریزاد جو ہے وہ اس کا آگے وہ کیا کرتا ہے، اس کی کیسے لائف ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، اور جو اس کا اور اس کی بہن کا بانڈ ہے وہ مجھے بہت بہت امیز کرتا ہے. جو محبت ہے، جو ایک دوسرے کے لیے خیال ہے، اور یہ چیز جو ہے وہ مجھے بہت امیز کرتی ہے کہ ڈیفینیٹلی بہن بھائیوں میں ہوتا ہے، لیکن اس لیول پہ سمجھنا ایک دوسرے کو، کہ وہ سمجھتا تھا کہ اس کی بہن پسند کرتی ہے کسی کو، یا اس کی بہن یہ سمجھتی تھی کہ اس کی کیا فیلنگس ہیں مختلف چیزوں کے بارے میں، اور وہ کیسے ایک دوسرے کو کمپلیمنٹ کرتے ہیں، کیسے اسے کو جو ہے وہ سپورٹ کرتے ہیں. تو یہ چیز مجھے بہت بہت اچھی لگی، کیونکہ میں زیادہ فوکس پریزاد پہ ہی کرنا چاہتی ہوں. آپ ضرور دیکھیں یہ پلے، یہ دیکھنے والا پلے ہے. یہ ہمیں تھوڑی سی یاد دلاتا ہے پرانے پی ٹی وی کے پلیز کی، جس میں ایکٹنگ، ڈائریکشن اور سٹوری جو ہے وہ بہت اچھی ہوتی تھی. تو آئی ہوپ یو پیپل لائک دس اینڈ یو آر واچنگ دس ایز ویل. اور آپ کے کوئی کامنٹس ہیں، آپ کے کوئی ریویوز ہیں، مجھے بتائیے. تو پھر جب یہ پلے ختم ہو جائے گا تو پھر دین ایک ہم ریویو کریں گے. بھی میں نے تھوڑا سا آپ کو انٹروڈکشن دیا ہے اور آپ کو بتایا ہے کہ میں اس میں کیا کیا چیز جو ہے وہ پسند کری. ایک اور چیز جو ٹرانسجینڈرس کے حوالے سے بتایا گیا ہے، ہماری سوسائٹی میں ان باتوں پہ اتنی بات نہیں ہوتی، یا ہم شرماتے ہیں، یا ہم اس کو اچھا نہیں سمجھتے کرتے، یا ہماری عجیب و غریب نوشنز ہیں ان کے بارے میں، اور جس کی وجہ سے ان کی اکنامک بھی وہ بہت زیادہ مسئلوں کا شکار رہتے ہیں. تو اس میں بہت اچھا ہائی لائٹ کیا گیا، اور اس طریقے سے کیا گیا کہ وہ برا نہیں لگ رہا. اور گرو کا کیریکٹر تو امیزنگ تھا. آئی ایم فارگیٹنگ دا نیم آف دا پرسن، بٹ ان کا کیریکٹر بہت بہت امیزنگ تھا. تو آئی ہوپ یو آر واچنگ دس اینڈ آئی ریئلی وانٹ یور کامنٹس آن دس پلے، تاکہ میں اس کے اوپر بلڈ اپ کر سکوں اور اس کے آپ کو رسپانس بھی دے سکوں اگر میں سمجھتی ہوں کہ اس کا کیا جواب ہو سکتا ہے. اپنے ایک اب میں جب پلے اینڈ ہو جائے گا تو میں ایک ریویو کرنے کی کوشش کروں گی. تھینک یو فار واچنگ. آئی ہوپ یو لائک اٹ اینڈ سبسکرائب مائی چینل.